वक्फ कानून को लेकर लगातार जो देश का सर्वोच्च अदालत है, जो सुप्रीम कोर्ट है, उसमें सुनवाई हो रही है। और आपको बता दें कि देश की जनता लगातार इस इंतजार में है, इस फैसले का इंतजार कर रही है कि वक्फ कानून को लेकर जो याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट में डाली गई हैं, जिन याचिकाओं पर सुनवाई हो रही है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया गंभीरता के साथ इस पूरी सुनवाई में हिस्सा ले रहे हैं। क्या वक्फ कानून को लेकर के आगामी वक्त में कोई बड़ा आदेश सुनाने वाले? क्या मुस्लिम पक्ष की तरफ से या ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से, राजनेताओं की तरफ से जो याचिकाएं दाखिल की गई हैं, उन याचिकाओं के आधार पर जिसमें साफ तौर पर ये हवाला दिया गया है कि जो वक्फ कानून सरकार लेकर के आई है, ये वक्फ कानून कहीं ना कहीं धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकारों को छीनता है और इस कानून को अब निरस्त किया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट में इसी बात को लेकर याचिकाकर्ताओं के वकील कपिल सिब्बल और अभिषेक मनु सिंघवी जो हैं, वो दलीलें पेश कर रहे हैं। दूसरी तरफ सरकार का साफ तौर पर कहना है कि वक्फ बिल का लेकर आना, कानून बनाना, यहाँ किसी भी प्रकार से मुस्लिम समुदायों की या वक्फ प्रॉपर्टियों की अपने कब्जे में लेने की कोई कोशिश नहीं है। इसका सीधा साफ मतलब वक्फ के नाम पर जो प्रॉपर्टियां हैं उस पर चल रहे विवादों का निपटान करने के लिए इसे कानूनी प्रक्रिया के तहत लाया जाना है और उसी आधार के ऊपर ये कानून केंद्र की सरकार बनाने में कामयाब हुई। दरअसल असदुद्दीन ओवैसी इस पूरे मुद्दे को लेकर कह रहे हैं कि वक्फ की तमाम संपत्तियां सरकार के कब्जे में आ जाएंगी, मस्जिदें छिन जाएंगी, मदरसे छिन जाएंगे, कलेक्टर जो है वो अपने आदेश जारी कर देगा, कलेक्टर के पास ट्रायल चलेगा, उसके बाद जब तक वो फाइनल डिसीजन पे नहीं पहुंचता है तब तक वो वक्फ की संपत्तियां नहीं रहेंगी, उसके बाद कोर्ट में केस चलेगा। हिंदुस्तान के मुसलमानों को बर्बाद करने के लिए मोदी सरकार इस तरीके का कानून लेकर के आई है। इस पूरे मुद्दे को लेकर हैदराबाद में एक कार्यक्रम के दौरान जहां पर मुस्लिम समुदाय की महिलाओं को संबोधित करते हुए असदुद्दीन ओवैसी ने वक्फ कानून को किस तरीके से मुसलमानों के खिलाफ बताया, किस तरीके से उनसे नुकसान हो सकता है, किस तरीके से वक्फ प्रॉपर्टीज को सरकार अपने कब्जे में लेने की बात उन्होंने कही, ये तमाम जो है अपने बयानों में किस तरीके से भाषण देते हुए नजर आए, वो बयान। आप ये जुल्म नहीं तो क्या है? फिर एक यही तो सेक्शन लाया गया था जब लोकसभा में बहस हो रही थी, उस दिन इस अमेंडमेंट को पेश कर दिया गया। हमारे एक भाई हमदुल्ला सईद कांग्रेस के एमपी हैं, लक्षद्वीप के एमपी हैं, आदिवासी हैं। उनके मरहूम वालिद 9 मरतबा के एमपी थे लोकसभा और राज्यसभा के। अब आप कह रहे हैं कि आदिवासी अपनी जायदाद को वक्फ नहीं करेगा, तो ये इस तरह के गलत क़वानीन बनाकर मुसलमानों से उनकी जायदादों को छीनने का काम कर रही है। मैं इस मौके पर हमारे मुहिबुल्लाह नदवी साहब का भी शुक्रिया अदा करूंगा कि हम तमाम अराकीन ने मिलकर उस पार्लियामेंट की जॉइंट वर्किंग कमेटी में बड़ी मेहनतें की, बड़ी जुस्तजू की, हमने पूरी कोशिश की कि हम अपने मौक़िफ़ को सामने रख सकें। इसीलिए हमने उस जॉइंट वर्किंग कमेटी की रिपोर्ट में हमने अपने डिसेंट रिपोर्ट को भी दिया है। मैंने दिया, मौलाना मुहिबुल्लाह नदवी साहब ने दिया, और मौलाना मुहिबुल्लाह नदवी साहब रामपुर के एमपी भी हैं और पार्लियामेंट के सामने जो मस्जिद है उसके इमाम भी हैं। ये कानून ये कह रहा है कि पार्लियामेंट के सामने की मस्जिद वक्फ की नहीं रहेगी, गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी हो जाएगी। आप बताइए, जिस मस्जिद का इमाम एक एमपी हो, बहैसियत इमाम इनका तकर्रुर दिल्ली वक्फ बोर्ड ने किया, ये कानून ये कह रहा है कि हम उस मस्जिद को मस्जिद नहीं मानेंगे, गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी बना देंगे। कैसे कोई खामोश बैठ सकता है बताइए आप? ये हुकूमत आस्था की बात करती है कि हमारी आस्था मस्जिद में नहीं है, कि हमारी आस्था दरगाहों में नहीं है, कि हमारी आस्था यतीम खानों में नहीं है जो वक्फ कर दिए गए, कि हमारी आस्था आशुर खानों में नहीं है, इमाम बाड़ों में नहीं है, ईदगाह में नहीं है। आखिर क्यों इस तरह का कानून बीजेपी की हुकूमत ने बनाया? सिर्फ मुस्लिम दुश्मनी की बुनियाद पर। इस कानून से वक्फ की हिफाजत नहीं होगी, इस कानून से वक्फ की आमदनी में इजाफा नहीं होगा, इस कानून से काबिजीन को नहीं हटाया जा सकता। माने
جو 12 سال سے قبضہ کر کے بیٹھا وہ مالک بن جائے گا، اور پورے ملک میں پروپیگنڈا بی جے پی والے کر رہے ہیں ایسا نہیں، سب جھوٹ ہے۔ یہ قانون صرف بنایا گیا مستقبل کو سامنے رکھ کر۔ اگر یہ قانون رہے گا تو یاد رکھیے آر ایس ایس کے پاس ایک لسٹ ہے، جو ان کا ماننا یہ ہے کہ تاریخ کے کسی وقت میں مساجد نہیں تھے، کسی اور کی عبادت گاہ تھی، تو صرف ان کو کرنا یہ ہے کہ کلیکٹر کے پاس جا کر ایک درخواست دینا ہے کہ یہ مسجد نہیں ہے، اور کلیکٹر انکوائری آرڈر کرے گا۔ اس کے بعد سے جب تک انکوائری کی رپورٹ مکمل نہیں ہوتی وہ وقف کی جائیداد نہیں رہے گی۔ آپ سن کر کہہ رہے ہوں گے کیا بات کر رہے ہو، انکوائری پہ میں اپنی مسجد کو کھو دوں گا؟ جی ہاں، اگر کلیکٹر کے پاس کوئی شکایت کرے گا تو انکوائری پر آپ مسجد کھو دیں گے۔ جب تک کہ انکوائری مکمل نہیں ہو جاتی کلیکٹر انکوائری آرڈر کرے گا، آپ انتظار کرتے رہیے۔ کوئی بھی جا کر کمپلین کر دے گا۔ یہ بولتے ہیں پورٹل، ارے پورٹل کیا ہے؟ پورٹل پہ بھی چڑھانے سے پہلے کوئی کمپلین کر دے گا۔ آپ نے ایک سیکشن بنا دیا، اس میں ہمارے داؤدی بورا مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے داؤدی بورا مسلمانوں نے کہا کہ ہم کو اس قانون کے تحت مت لائیے۔ ہمارے پاس دائل مطلق کا ان کے پاس ایک کانسیپٹ ہے، مگر ان کو استعمال کیا گیا۔ کیوں استعمال کیا گیا؟ یہ بات ذہن نشین کر لیجئے کہ مودی کی حکومت نے داؤدی بورا کو اور کھوجاؤں کو اس لیے اس قانون میں لایا، اس کے دو مقصد تھے۔ ایک مقصد کہ کھوجا مسلمان، ان کا ایک یتیم خانہ وقف تھا جس کو ہندوستان کے سب سے دولت مند آدمی نے وقف کی جائیداد کو 20 کروڑ روپے دے کے خرید لیا۔ آج بمبئی میں سب سے بڑا عالی شان عمارت جو ہمارے ملک کا سب سے دولت مند آدمی ہے، اس نے اپنا گھر بنایا تو یتیم خانے پر بنایا جو وقف کی جائیداد تھی۔ اس کو بچانے کے لیے آپ نے کہا کہ کھوجا بھی ان کا وقف ہوگا۔ کیوں ہوگا؟ کیونکہ انہوں نے ایک وقف ٹرسٹ کے تحت اس کو بیچ دیا تھا، تو اس کی ٹائٹل کو لیگلائز کرانے کے لیے مہاراشٹرا کے دو سی او لکھ کر دیے کہ یہ وقف کی جائیداد ہے، تو مودی نے قانون کے ذریعے اپنے دوست کو مدد کر رہے ہیں۔ اور یہ جو ہمارے داؤدی بورا کہہ رہے تھے کہ نکالو، ان کا نام لے کے سیکشن 2C لائے اور ان کو ہی وقف بورڈ میں شامل کر لیے۔ تو یہ ان کی شرارت نہیں ہے بلکہ ایک منصوبہ ہے۔ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ ہم اور محب اللہ صاحب جب اس کمیٹی میں تھے تو کمیٹی کے چیئرمین نے اپنے اختیارات کا اس طرح استعمال کیا کہ ایک ایسی تنظیم کو بلایا کمیٹی کے سامنے، اس کمیٹی کے 3 لوگوں پر ٹیررزم کے مقدمے چل رہے ہیں، بلکہ 2 کو سزا بھی ہوئی۔ اس آرگنائزیشن کے 3 لوگوں کو بم بلاسٹ میں، جو مہاراشٹرا میں بم بلاسٹ کیے تھے، ان کو بلایا گیا۔ آپ بتائیے اس کا کیا تعلق؟ ایسے لوگوں کو بلایا گیا۔ محب اللہ صاحب کو میں پہلی مرتبہ غصے میں دیکھا۔ ریٹائرڈ ہائی کورٹ کے ججز ہیں، ریٹائرڈ لا یونیورسٹی کے وائس چانسلر ہیں، اور جب ہم ان سے پوچھے کہ یہ بتائیے کہ 5 سال مسلمان ہونے کی شرط کا مطلب کیا ہے، جب میں نے یہ ریٹائرڈ وائس چانسلر جو لا یونیورسٹی کے، تو ان سے پوچھا کہ بتائیے محترمہ، اگر کوئی 5 سال تک نہیں دے سکتا تو کیا 5 سال تک دوسرے مذہب کو دے سکتا ہے؟ تو محترمہ جو ریٹائرڈ وائس چانسلر ہیں لا یونیورسٹی کے، انہوں نے کہا ہاں بالکل وہ دے سکتا ہے کسی عبادت گاہ کو۔ میں نے پوچھا پھر مسجد کو نہیں دے سکتا؟ بولے نہیں، مسجد کو نہیں 5 سال تک۔ میں نے کہا کیا یہ دوسرے دھرموں میں ایسا ہوتا ہے کہ 5 سال تک تم اگر کسی دھرم کو مانتے، کیسے بتائیں گے کہ مثال کے طور پر آپ خاتون ہیں، آپ وقف کرنا چاہ رہے ہیں، کون آ کر دیکھے گا کہ آپ دین پر چل رہے نہیں چل رہے؟ کون طے کرے گا؟ اور انگریزی کا ورڈ ہے کنٹروینس لکھا آپ نے، کہاں سے طے ہوگا؟ مقصد کیا ہے کہ چھین لینا۔ بلکہ وہ محترمہ جاتے وقت مجھے ایسی غلط الفاظ میں، ان پارلیمنٹری لینگویج میں مجھ پر ایک تانا مار کے گئے۔ اس وقت محب اللہ صاحب اٹھ گئے، مجھے ان کو بڑی مشکل سے روکنا پڑا، ورنہ ماحول کچھ اور ہو جاتا وہاں پر۔ تو بہرحال یہ چیزیں ہیں آپ کو باخبر کرنے کے لیے، آپ کو باشعور کرنے کے لیے
یہ کوششیں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے کی جا رہی ہیں. آپ کثرت سے دعا بھی کریے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم کو اس مقصد میں کامیابی دے. یہ ہمارا احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک کہ یہ کالا قانون واپس نہیں لیا جائے گا. کیا آپ اس کے لیے تیار ہیں؟